अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात गिरामी, जैसा कि गुज़िश्ता वीडियो के अंदर आपने सुना कि शब कद्र के अंदर किन लोगों की बख्शिश नहीं होती है। मुसलसल 2 दिन से हम शब कद्र के मुताल्लिक़ कुछ ना कुछ बातें बयान कर रहे हैं। आइए कुछ बातें आज भी मैं आप हज़रात के सामने शब कद्र के मुताल्लिक़ पेश करने की कोशिश करूँ। हज़रत सैयदना उबादा बिन सामत रदी अल्लाह ताला अन्हो ने नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत बाबरकत में शब कद्र के बारे में सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शब कद्र रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों यानी 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं या 29वीं शब या रमज़ान की आखिरी शब में है। तो जो कोई ईमान के साथ बनियत सवाब इस मुबारक रात में इबादत करे उसके तमाम गुज़िश्ता गुनाह बख्श दिए जाते हैं। व मिन अमारतिहा अन्नहा लैलतुन बलजतुन साफ़ियतुन साकिनतुन ला हारतुन वला बारिदतुन कअन्न फ़ीहा कमरन। उसकी अलामत ये है, उसकी अलामत में से ये भी है कि वो मुबारक शब खुली हुई, रोशन और बिल्कुल साफ़ और शफ़ाफ़ होती है। इसमें न ज़्यादा गर्मी होती है न ज़्यादा सर्दी, बल्कि ये रात मुअतदिल होती है, गोया इसमें चाँद खुला हुआ होता है। इस पूरी रात में शयातीन को आसमान के सितारे नहीं मारे जाते। और मज़ीद निशानियों में से ये भी फरमाया गया कि इस रात के गुज़रने के बाद जो सुबह आती है उसमें सूरज बग़ैर शुआ के तुलू होता है और वो ऐसा होता है गोया के 14वीं का चाँद। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने इस दिन तुलुए आफ़ताब के साथ शैतान को निकलने से रोक दिया है। इस एक दिन के अलावा हर रोज़ सूरज के साथ साथ शैतान भी निकलता है। एक हदीस पाक में ये भी बताया गया कि शब कद्र की बाज़ अलामत इरशाद फरमाई गई। शब कद्र की एक अलामत ये भी है कि इस रात में समंदर का खारी पानी मीठा हो जाता है। नीज़ इंसान और जिन्नात के अलावा कायनात की हर शय अल्लाह अज़्ज़ा व जल की बुज़ुर्गी के एतराफ़ में सजदा रेज़ हो जाती है, मगर ये कि हर एक को नज़र नहीं आता। इसी तरह का एक वाक़या तज़किरतुल वाइज़ीन में है कि सैयदना उबैद इब्ने इमरान रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं एक रात बहीरा कुलज़ुम नामी समंदर के किनारे पर था और उसी खारी पानी से वज़ू करने लगा। ज़ुक़्तु माल बहरी फ़इज़ा हुआ अज़बुन, कि जब मैंने वो पानी चखा तो शहद से ज़्यादा मीठा मालूम हुआ। मुझे बेहद ताज्जुब हुआ। मैंने सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से इस बात का ज़िक्र किया तो उन्होंने फरमाया, ए उबैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, वो लैलतुल क़द्र होगी। मज़ीद फरमाया कि जिस शख्स ने इस रात अल्लाह की याद में गुजारी गोया उसने 1000 माह से भी ज़्यादा अरसा इबादत की और अल्लाह ताला ने उसके पिछले तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा दिया। रूहुल बयान में सैयदना उस्मान इब्ने अबुल आस के ग़ुलाम ने उनसे अर्ज़ की कि आका, मुझे कश्ती बानी करते एक अरसा गुज़रा। मैंने दरिया के पानी में भी एक अजीब बात महसूस की और वो अजीब बात यह है कि आका, हर साल में एक रात ऐसी भी आती है कि उसमें समंदर का पानी मीठा हो जाता है। आपने गुलाम से फरमाया कि इस बार ख्याल रखना कि जैसे ही रात में पानी मीठा हो जाए मुझे मुत्तला कर देना। तो जब रमज़ान की 27वीं शब आई तो ग़ुलाम ने आका से अर्ज़ किया कि आज समंदर का पानी मीठा हो चुका है। तो हज़रात गिरामी, ये शब कद्र को फजीलत हासिल है कि शब कद्र की रात इतनी बरकत वाली रात है कि समंदर का खारे जैसा पानी भी अल्लाह तबारक व तआला मीठा फरमा देता है। और हज़रात गिरामी, एक आखिरी बात मैं आप हज़रात के सामने ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी मशहूर तफसीर
تفسیر کبیر میں فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل نے شب قدر کو چند وجوہات کی بنا پر پوشیدہ رکھا ہے۔ شب قدر کو پوشیدہ اس وجہ سے رکھا کہ رمضان کی تمام راتوں کی لوگ تعظیم کریں، تاکہ تمام لوگ رمضان کی تمام راتوں کی تعظیم کرے۔ اور دوسری وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ میں نے اس رات کو پوشیدہ رکھا تاکہ مکلف بندہ اس کی طلب میں محنت اور اس کی محنت کا ثواب کمائے، اس کی طلب میں محنت کرے اور اس کی محنت کا ثواب کمائے۔ تیسری بات کہ جب بندے کو شب قدر کا یقین حاصل نہ ہوگا تو رمضان کی ہر رات میں اللہ کی اطاعت میں کوشش کرے گا، اس امید پر ہو سکتا ہے کہ یہی شب قدر ہو۔ تو ان کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو تنبیہ فرمائی اور ارشاد فرمایا کہ تم انسانوں کے بارے میں کہتے تھے کہ جھگڑا کریں گے، خون بہائیں گے، حالانکہ یہ تو اس کی اس گمان شدہ رات میں محنت اور کوشش ہے کہ اس رات کا علم عطا کر دیتا تو پھر کیسا ہوتا۔ یعنی بندے جب شب قدر کی تلاش میں جب عبادت میں رات کو قیام کرتے ہیں اور رمضان کی اکثر رات جو عبادت میں گزارتے ہیں تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ بتاؤ انہیں شب قدر کا علم نہیں کہ کون سی رات شب قدر ہے، اس کے باوجود بھی یہ اتنی مشقت کرتے ہیں اور میری عبادت اس قدر کرتے ہیں۔ جب انہیں پتہ چل جاتا کہ یہ رات شب قدر ہے تو پھر ان کی بندگی کا عالم کیا ہوتا۔ اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے، اس لیے کہ کل جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان بنایا، انسان حضرت آدم کا خمیر بنایا اور زمین پر انسان پیدا کرنے کا جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کے سامنے تذکرہ کیا تو فرشتوں نے اعتراض کیا تھا کہ مولا تو اس انسان کو زمین پر پیدا کرنا چاہتا ہے جو انسان زمین میں جا کر جھگڑا کرے گا، خون ریزی اور فساد کرے گا۔ تو آج جب بندہ رمضان میں اپنی عبادت کرتا ہے، روزے جیسی عبادت کرتا ہے اور صبح سے لے کر شام تک بھوک اور پیاس کا مظاہرہ کر کے اپنی بندگی کو ثابت کرتا ہے اور شب قدر کی تلاش میں جب رات کو وہ قیام کرتا ہے تو اللہ اس بندے کی عبادت کو دیکھ کر اللہ فرشتوں کے اندر یہ فخر محسوس کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ اے فرشتوں دیکھو یہ وہی انسان ہے جن کے بارے میں تمہارا یہ گمان تھا کہ یہ زمین میں جا کر فساد کریں گے، لیکن آج میری بندگی کا یہ عالم ہے کہ اتنی شدت کے ساتھ وہ بندگی کرتے ہیں، جس شب قدر کی تلاش میں یہ اتنی راتوں کا قیام کرتے ہیں۔ جب انہیں پتہ چل جائے کہ یہ رات شب قدر ہے تو پھر ان کی بندگی کا عالم کیا ہوگا۔ تو واقعی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہمارا مقام آج بھی اتنا بلند ہے، لیکن بس ہمیں احساس نہیں، ہمیں اس کا خیال نہیں۔ اگر آج ہم بھی رمضان کے ساتھ ساتھ دیگر مہینوں کے اندر بھی خدا کا خوف دل میں بسائے اور اسی طرح خدا کی بندگی کرتے رہے تو یاد رکھو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر کتنا مہربان ہو جائے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کتنے احسان اور کرم ہم پر فرمائے گا۔ دعا کرتا ہوں اللہ کی بارگاہ میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اسی رمضان کی طرح پورا سال اللہ کی بندگی میں گزارنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں مالا مال فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔